अस्सलामु अलैकुम। कुलू लिन्ना से हुस्ना, लोगों से हमेशा अच्छी बात कहो। और आज वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपसे एक अच्छी बात ये शेयर करना चाह रहा हूँ कि आप ये हमारी छोटी मोटी बातें होती हैं ना, कोई छोटी सी बात होती है तो हम उसके ऊपर ना लानत भेज रहे होते हैं। ये बहुत बुरी बात है, ये बहुत बड़ी गाली है। बल्कि किसी सियासी बंदे पे, गैर सियासी बंदे पे, किसी पे लानत भेजना, ये सिर्फ अल्लाह ताला ने जो है ना वो लानतुल्लाह अलल काज़िबीन और उनके ऊपर भेजी है। हमारा कोई हक नहीं है कि हम एक दूसरे को छोटी सी बात पे लानत भेजें। तो ये अपनी आदत बना ले, अपनी आदत बना ले। वैसे भी हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जो मुझे ज़बान की हिफाजत दे ना, ज़बान की हिफाजत करने की ज़मानत दे, मैं उसको जन्नत की ज़मानत दूंगा। तो ये छोटी सी बात है। आप किसी को, हम ऐसे कुर्सी मेज़ कलम को गाली निकाल रहे थे, वो फलानी दी फलाना, और ये वैसे ही बिजली चली गई गाली निकाल दी, कुर्सी को गाली कोई फ़ायदा, हमारे गुनाहों में इजाफा हो रहा होता है या हमारी ज़बान ख़राब हो रही होती है। तो इसलिए ना आप गाली गलौज करें और ना किसी के ऊपर लानत भेजें। ये मेरा आज का मैसेज है। अब आते हैं जनाब वीडियो बनाने का मकसद। दोस्तों, मुझे एक बात की समझ नहीं आ रही और मैं कभी परेशान हो रहा हूँ और कभी खुश हो रहा हूँ कि ये मैं क्या करूँ। इमरान खान ने बयान दिया है कि जनाब 2 लाख रुपए में मेरा किचन का गुजारा नहीं होता। ओए ओए, हमारे वज़ीर आज़म का 2 लाख रुपए में गुजारा नहीं होता। अब या तो ये इमरान खान ने मजाक किया है, या अगर इमरान खान सीरियस है तो फिर इमरान ने कौम से मजाक किया है। क्योंकि यहाँ पे कितने लोग हैं जो 2 लाख रुपए महीने का कमा रहे हैं, ठीक है ना। मजदूर देखें, हमारे तो 90% लोग ऐसे हैं जो 50,000 महीने का भी नहीं कमाते। तो अगर इमरान खान का इसका तज्जिया करते हैं ना कि इमरान खान का 2 लाख में क्यों नहीं गुजारा हो रहा। अब इमरान खान का तज्जिया ये हम करते हैं कि एक इमरान खान है और एक उसकी मिसेज है, और सबको पता है कि उसकी मिसेज जो है वो पर्दा करती हैं और वो सोशल नहीं है और कोई एक्टिविटी उनकी नहीं है। कोई जो सोशल ख़वातीन होती हैं ना, उनके बड़े अखराजात होते हैं मेकअप के, इधर उधर गैदरिंग में जाना आना, ट्रांसपोर्टेशन फलाना ये वो। तो इमरान खान का घर का बिल्कुल ख़र्चा तकरीबन ना होने के बराबर है, ठीक है। अब इमरान खान ने कोई गाड़ी भी नहीं रखी हुई कि उसके पेट्रोल का ख़र्चा हो। हमारे घरों में अक्सर हम देखते हैं कि हमारा मेजर हिस्सा जो है, अब मैं जहाँ से आता हूँ 10 किलोमीटर से मेरा हाई कोर्ट में दफ्तर है, तो मेरा वो 3-4 दिन में 2,000 रुपये का पेट्रोल लग जाता है, ठीक है, एक गाड़ी का। और अगर बच्चे वगैरह, अच्छा गाड़ी का वो भी इमरान खान का ख़र्चा नहीं है, बच्चे भी इमरान खान के नहीं है, कोई स्कूल गोइंग नहीं है। जिन लोगों के बच्चे स्कूल जाते हैं उनके स्कूलों की फ़ीस होती है, फिर स्कूलों आने ले जाने का पिक एंड ड्रॉप, किसी ने गाड़ी लगवाई है, किसी ने रिक्शा लगवाया है, कोई खुद जाता है। तो ये अखराज भी इमरान खान के नहीं है। स्कूल गोइंग कोई बच्चे भी नहीं है माशाल्लाह, गाड़ी भी नहीं है, स्कूल गोइंग भी नहीं है। और अक्सर लोग अब किराए के घर पे रहते हैं, वो भी माशाल्लाह नहीं है। इमरान खान तो 300 कनाल के घर में रहता है, जो उसको तलाक याफ्ता बीवी ने गिफ्ट दिया था। जब इमरान ने तलाक दी थी तो तब उसने कहा था कि आई लव यू, और उसने ये तलाक के इवज़ इमरान खान को 300 कनाल का घर गिफ्ट दे दिया था। तो ये खर्चा भी इमरान का नहीं है। अब वज़ीर आज़म इमरान खान जब वज़ीर आज़म हाउस में होता है तो वहाँ खाना पीना, चाय, ये वो सब सरकारी होती है, वो भी इमरान खान का खर्चा नहीं है। तो ये जो बयान इमरान खान ने दिया है, और भी दीगर अखराजात अगर लगाएं तो इमरान कहता है जी मैं तो फटी पुरानी जुराबें, फटे पुराने कपड़े पहन लेता हूँ, मुझे कोई वो शौक़ नहीं है। और कोई होटलिंग वगैरह भी इमरान खान खुद ज़ाती तौर पे नहीं करता, और कोई बड़ी बड़ी दावतें नहीं करता, कोई उसके प्राइवेट कोई चीज़ भी नहीं है। उम्रे हज पे या अमेरिका इधर उधर बरतानिया जाते हैं तो वो भी सरकारी खर्च पे जाते हैं। तो जब ये कोई खर्चे नहीं है तो फिर इमरान खान का 2 लाख रुपए में गुजारा क्यों नहीं हो रहा।
تو جب یہ سارا کچھ تجزیہ ہم نے کیا نا دوستو، تو پھر ہمیں یہی لگا کہ عمران خان نے ہمارے ساتھ مذاق کیا ہے۔ ہاں، ایک اخراجات میں اور بتانا بھول گیا ہوں کہ پرویز مشرف صاحب نے عمران خان کو ایک گفٹ دیا تھا، ڈاگ کا، کتے کا گفٹ دیا تھا، جس کا نام ہے شیرو۔ وہ شیرو کا خرچہ ہو سکتا ہے کہ وہ سارا خرچہ ہی شیرو پہ لگتا ہو۔ ایک شیرو نہیں ہے نا، شیرو کے ساتھ میں نے سنا ہے کہ 4 اور کتے بھی ہیں، تو 5 کتے عمران خان صاحب نے پالے ہوئے ہیں۔ بچے تو ہیں نہیں، یہ کتوں کا ہی خرچہ ہے نا۔ بچے تو عمران خان کے وہاں لندن میں پڑھ رہے ہیں یا ان کے اخراجات وغیرہ، تو وہ تو ادھر ہے۔ تو بچوں کی جگہ عمران خان نے یہ 5 کتے پالے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور وہ اکثر ویڈیو میں، اس کی گھریلو کوئی ویڈیو بنے تو اس میں وہ آ جاتے ہیں، عمران خان کے صوفے پہ بیٹھے ہوتے ہیں، بیڈ پہ بیٹھے ہوتے ہیں، تو جدھر بھی ہوتے ہیں تو یہ اخراجات ہو سکتے ہیں۔ لیکن اس کے اوپر بھی 2 لاکھ روپے تو نہیں نہ لگ سکتا شیرو کے اوپر، ٹھیک ہے۔ پھر عمران خان نے یہ بیان کیوں دیا ہے کہ میرا 2 لاکھ روپے میں گزارا نہیں ہوتا؟ اگر ہم سیاسی طور پہ دیکھیں تو عمران خان کا کوئی کاروبار اور نہیں ہے۔ اگر 2 لاکھ میں عمران خان کا گزارا نہیں ہوتا تو پھر پہلے جب عمران خان وزیر اعظم نہیں تھا تو اس کا ویسے گزارا کیسے ہو رہا تھا؟ کہاں سے پیسے آتے تھے عمران خان کے؟ بات تو بڑی سوچنے والی ہے، اور بات کوئی کسی بات میں تال میل نہیں ہے کہ اب 2 لاکھ تنخواہ ہے، مانتے ہیں کہ اس میں گزارا نہیں ہو رہا، اور وزیر اعظم بننے سے پہلے بھی عمران خان کا کوئی بزنس نہیں ہے، کوئی بزنس نہیں ہے، تو عمران خان خرچہ کدھر سے کرتا تھا؟ اب جو سیاسی لوگ ہیں وہ تو یہ الزام لگاتے ہیں کہ عمران خان کے کچن کا خرچہ جہانگیر ترین صاحب ادا کرتے ہیں، سارا وہ ان کے ذمہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور گاڑیاں شاڑیاں بھی عمران کی اپنی ذاتی تو کوئی گاڑی نہیں ہے، اور ٹیکس بھی عمران خان برائے نام دیتے ہیں۔ آپ ان کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں تو عمران خان کا ٹیکس جتنے بڑے سیاسی لیڈر ہیں، اگر مقابلہ کریں آپ، مولانا فضل الرحمان، اسفند یار ولی، میاں نواز شریف، شہباز شریف، ایم کیو ایم والے، یہ ان سب سے کم ٹیکس جو ہے نا عمران خان دیتے ہیں۔ تو عمران خان پھر کیا یہ کوئی مٹی کھاتے ہیں؟ کیا کھاتے ہیں یہ وزیر اعظم بننے سے پہلے؟ اور اب 2 لاکھ میں گزارا نہیں ہو رہا، تو بات بڑی سمجھ نہیں آ رہی، ابھی تک کسی کو سمجھ نہیں آ رہی کہ عمران خان کو چاہیے کہ وہ اس کی وضاحت کرے کہ ان کا مین خرچہ کون سا ہے۔ نہ کرایہ ہے، نہ کچھ ہے، تو مین نہ ٹرانسپورٹ ہے، کچھ نہیں ہے۔ تو یہ ہم جاننا چاہتے ہیں، ہم قانونی ٹی وی چینل والے جو بھی عام لوگ بھی ہم سے سوال کر رہے ہیں کہ عمران خان یہ بتائیں کہ ان کا مین خرچہ کون سا ہے۔ ہو سکتا ہے پھر کوئی سگریٹ پانی کا خرچہ ہو، سگریٹ پانی کا بھی ہوتا ہے نا۔ عام مزدور سے پوچھے تو وہ کہتے ہیں جی بس سگریٹ کا نشہ ششہ کرنے آتے ہیں، ساڑھے روز دے 20 روپیے لگ جاتے ہیں۔ عام بندے سے بات کریں نا، مزدور سے، نشہ پانی کا جڑا ساڑھا خرچہ ہوتا ہے۔ تو پھر عمران خان کا کوئی نشہ پانی بھی نہیں ہے، میں نے تو کبھی عمران خان کو سگریٹ پیتے ہوئے نہیں دیکھا۔ تو یہ وضاحت کائنڈلی عمران خان صاحب کر دو کہ 2 لاکھ میں آپ کا جو گزارا نہیں ہو رہا، تو تاکہ عوام کو ذرا تسلی ہو جائے، اور جن لوگوں کے جو لوگ 2 لاکھ روپے نہیں کما رہے، پھر ان کا آپ سوچیں اور مہنگائی کی طرف سوچیں، ٹھیک ہے، کہ اتنی مہنگائی، اتنا کچھ ہو رہا ہے۔ اگر آپ کا 2 لاکھ میں خرچہ نہیں ہو رہا تو ایک مزدور کا 10,000 میں یا 20,000 میں کیسے خرچہ ہوگا؟ خدا کے لیے اس کے اوپر سوچو۔ یہ میری ویڈیو بنانے کا لب لباب ہے، ویڈیو بنانے کا مقصد کہ اگر آپ کا 2 لاکھ میں خرچہ نہیں ہوتا تو پھر جو غریب کا خرچہ ہے 10-20 ہزار کا، وہ کیسے پورا کرے؟ اس کے اوپر سوچو۔ عمران خان تم وزیر اعظم ہو اس وقت۔ چینل سبسکرائب کرنے کا، دیکھنے کا، لائک کرنے کا، شیئر کرنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔